ये है वक्त मीडिया। दिल्ली के चांद बाग में 7 अक्टूबर 2018 को बदलाव की बयार चैरिटेबल सोसाइटी के जेरे एहतमाम बाताउन उर्दू एकेडमी दिल्ली एक ऑल इंडिया मुशायरे का इनेकाद किया गया। इस मौके पर दिल्ली के शायर वसलीम काशिफ और इंदौर के शायर प्रोफेसर जाकिर हुसैन जाकिर को फरोगे उर्दू अवार्ड से नवाजा गया। शायर सलीम काशिफ अपने दोस्तों के साथ अपने उस्ताद इकबाल अशर की सरपरस्ती में दिल्ली की उन बस्तियों में उर्दू को फरोग दे रहे हैं जहां लोग उर्दू से दूर हो रहे हैं। मुशायरा चीफ गेस्ट रहे आम आदमी पार्टी के सीनियर लीडर दिलीप पांडे। उद्घाटन किया चौधरी सुग्रीव। पूर्व निगम पार्षद ने सदर मुशायरा हाजी मोहम्मद यूनुस के साथ जलवा अफरोज रहे महबूब आलम समाज सेवी। मुशायरे के कन्वीनर रहे शायर हाफिज वसीम जहांगीराबादी और मुशायरे की खूबसूरत निजामत फरमाई शायर शकील बरेलवी ने। बदलाव की बयार सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी हैं शमीम आलम। नूरपुर की सरजमी की जानिब एक ऐसे शायर के हुजूर चलता हूँ। जनाब समर नूरपुरी साहब से मैं गुजारिश एक मिनट मैं जरा सा गुजारिश गुजारूं समर नूरपुरी साहब से। जिंदगी से बड़ी सजा ही नहीं और क्या जुर्म है पता ही नहीं, इतने हिस्सों में बढ़ गया हूं मैं, मेरे हिस्से में कुछ बचा ही नहीं। ये है जनाब समर नूरपुरी साहब। जोरदार तालियों से खैर मकदम करें समर नूरपुरी साहब। तमाम चांद बाग के मुअज्जिज सामाईन हजरात, बड़े मोहतरम और ख़ास तौर से अब्दुल क़य्यूम साहब, मेरे बड़े हमदर्द जनाब सदम बरनी साहब, असलम घायल साहब और तमाम शोरा हजरात, यहाँ से देखिए दोस्तों, आज हमारे हिंदुस्तान की हालत बहुत नाजुक होती जा रही है और दिल्ली में हम लोग शांति के साथ हैं, यहाँ कुछ ऐसा नहीं है, लेकिन अगर बाकी हिंदुस्तान में आप देखो तो बहुत परेशानी है और बहुत सोचने वाला माहौल है, मुकाम है। यहाँ से 4 मिसरे पेश करता हूँ। बंटी भाई मुलायजा फरमा ले के इनसे कह दो कि दायरे में रहें। वाह, इनसे कह दो कि दायरे में रहें। थोड़ा संजीदा माहौल कर लीजिए। जी जी जी। इनसे कह दो कि दायरे में रहें, पार देखो ये हद ना कर पाए। वाह, इनसे कह दो कि दायरे में रहें, पार देखो ये हद ना कर पाए। इतने फिरकों में बांट दो इनको, अपनी खुद की मदद न कर पाए। वाह वाह, क्या कहने, जिंदाबाद। बांट दो इनको, जिंदाबाद जिंदाबाद। फिरकों में बांट दो इनको, अपनी खुद की मदद न कर पाए। और यहाँ से 4 मिसरे क़य्यूम भाई मुलाजा फरमा ले। सदफ साहब मुलाजा फरमा ले। ज़मीं अब तंग होने जा रही है, ज़मीं अब तंग होने जा रही है, बड़ी बदरंग होने जा रही है, ज़मीं अब तंग होने जा रही है। जनाब इकबाल अशर साहब तशरीफ ले आ रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। तो मैं कुछ शेर आपके कदमों में रख सकूं कि ज़मीं अब तंग होने जा रही है, बड़ी बदरंग होने जा रही है, और मुझे लगता है मेरे ही वतन में नई एक जंग होने जा रही है। वाह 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 वाह। मुझे लगता है मेरे ही वतन में, मुझे लगता है मेरे ही वतन में नई एक जंग होने जा रही है। और यहाँ से शमी वाला बहुत बहुत, मुझे लगता है मेरे ही वतन में, मुझे लगता है मेरे ही वतन में नई एक जंग होने जा रही है। और ये 4 मिसरे खास तौर से मुलाजा फरमा लें कि अभी कुछ और दिन बहला के रखो। सदफ साहब जी, अभी कुछ और दिन बहला के रखो, अभी कुछ और दिन बहला के रखो, इन्हें तुम आईना दिखला के रखो, क्या कहने, बहला के रखो, इन्हें तुम आईना दिखला के रखो, और कहीं आगे निकल जाए ना हमसे, कहीं आगे निकल जाए ना हमसे, मसाइल में इन्हें उलझा के रखो। क्या कहने, वाह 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 वाह। अभी कुछ और दिन बहला के रखो, इन्हें तुम आईना दिखला के रखो, इन्हें तुम आईना दिखला के रखो, और कहीं आगे निकल जाए ना हमसे, कहीं आगे निकल जाए ना हमसे, मसाइल में इन्हें उलझा के रखो। क्या कहने, वाह वाह वाह। मतलब शेर के देख, मैं थोड़ा तालियां बजाते रहे, शेर समझ में आए तो यार। देख, वाह वाह वाह, जिंदा। ये शेर भी मुलाजा फरमाया कि देखकर वक्त की रफ्तार बदल जाते हैं, देखकर वक्त की रफ्तार बदल जाते हैं, और गैर तो गैर यहाँ यार बदल जाते हैं। अरे वाह, क्या कहना समर भाई, जिंदाबाद गैर जिंदाबाद। तो गैर यहाँ यार बदल जाते हैं, गैर तो गैर यहाँ यार बदल जाते हैं, और
اور کیسے بچ پائے گی یہ قوم تباہی سے سمر، کیسے بچ پائے گی یہ قوم تباہی سے سمر، روز جس قوم کے سردار بدل جاتے۔ ارے واہ واہ واہ، کیا حقیقت بیان کی ہے۔ سمر بھائی زندہ باد، سمر بھائی زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ کیسے بچ پائے گی یہ قوم تباہی، کیا کہنے، واہ واہ واہ، کیسے بچ پائے گی یہ قوم تباہی سے سمر، روز جس قوم کے سردار بدل جاتے ہیں۔ اور یہاں سے اس پہ دوستوں میں پڑھوں گا آمین کہنا آخر میں، کہ کون کہتا ہے عطا دنیا کی دولت کر دے، کون کہتا ہے عطا دنیا کی دولت کر دے، تو میرے نام محبت کی حکومت کر دے، واہ کیا نام تو میرے نام محبت کی حکومت کر دے، اور امن کے پھول کھلیں، امن کے پھول کھلیں، پیار کے نغمے گونجیں، کیا کہنے، پھول کھلیں، پیار کے نغمے گونجیں، میرے بھارت کو تو پہلا صحیح بھارت۔ ارے واہ واہ، زندہ باد، زندہ باد، واہ واہ واہ، ہندوستان زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، پیار کے نغمے گونجیں، میرے بھارت کو تو پہلا صحیح بھارت کر دے۔ اور یہ شعر 4 مصرے خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں اقبال بھائی، پیش کرتا ہوں کہ زندگی یوں تمام کر ڈالی، زندگی یوں تمام کر ڈالی، صرف بیٹوں کے نام کر ڈالی، کیا کہنے، واہ واہ، یوں تمام کر ڈالی، صرف بیٹوں کے نام کر ڈالی، اور بیٹیوں کے حقوق بھی نہ دیے، بیٹیوں کے حقوق بھی نہ دیے، ساری دولت حرام کر ڈالی، واہ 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 واہ، زندگی یوں تمام کر ڈالی، زندگی یوں تمام کر ڈالی، صرف بیٹوں کے نام کر ڈالی، صرف بیٹوں کے نام کر ڈالی، اور بیٹیوں کے حقوق بھی نہ دیے، ساری دولت حرام کر ڈالی۔ اور 4 مصرے اور ملاحظہ فرمایا کہ سیاست گرم ہوتی جا رہی ہے، سیاست گرم ہوتی جا رہی ہے، بڑی بے شرم ہوتی جا رہی ہے، واہ کیا کہنے، واہ واہ، سیاست گرم ہوتی جا رہی ہے، بڑی بے شرم ہوتی جا رہی ہے، بڑی بے شرم ہوتی جا رہی ہے، کہا کس نے، سمر کس نے کہا ہے یہ بتاؤ، سمر کس نے کہا ہے یہ بتاؤ، یہ دنیا نرم ہوتی جا رہی ہے، واہ واہ کیا کہنے، سمر کس نے کہا ہے یہ بتاؤ، یہ دنیا نرم ہوتی جا رہی ہے، اور آپ شعلہ بیان ہے لیکن، واہ واہ واہ، آپ شعلہ بیان ہے لیکن شہر میں بس فساد کی خاطر، کیا کہنے، آپ شعلہ بیان ہے لیکن شہر میں بس فساد کی خاطر، آپ شعلہ بیان ہے لیکن شہر میں بس فساد کی خاطر، اور قوم کے واسطے نہیں لڑتے، قوم کے واسطے نہیں لڑتے، لڑ رہے ہیں مفاد کی خاطر، قوم کے واسطے نہیں لڑتے، لڑ رہے ہیں مفاد کی خاطر۔ آخری 4 مصرے ملاحظہ فرما لے، اور میں اپنی جگہ لیتا ہوں کہ کس کی چال ہے اس میں کیسی ہوش بندی ہے، کس کی چال ہے اس میں کیسی ہوش بندی ہے بریلوی کوئی دیوبندی، ارے واہ واہ واہ، زندہ باد، زندہ باد، اب کیا، کس کی چال ہے اس میں کیسی ہوش بندی ہے بریلوی کوئی دیوبندی ہے، اور ذات پات کے جھگڑے آؤ ختم کر ڈالیں، ذات پات کے جھگڑے جاؤ، ذات پات کے جھگڑے آؤ ختم کر ڈالیں، ایک دین ہے سب کا پھر کیوں فرقہ بندی ہے، واہ واہ واہ، ذات پات کے جھگڑے، ذات پات کے جھگڑے آؤ ختم کر ڈالیں، ایک دین ہے سب کا پھر کیوں فرقہ بندی ہے، پھر کیوں فرقہ بندی۔ شکریہ۔ یہ تھے جناب سمر نور پوری صاحب، کے پھولوں سے ہماری سماعتوں کے گلشن کو آراستہ کر رہے تھے۔ حضرات گرامی، تھوڑا سا ماحول کو میں چینج کرنا چاہوں، اس سے آج ہی یوٹیوب پر ہمارا چینل وقت میڈیا جوائن کریں، یوٹیوب کے سرچ آپشن میں جائیں اور لکھیں WAQT وقت MEDIA میڈیا، وقت میڈیا لکھ کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والا آئیکن کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ مشاعرے، کوی سمیلن، نعتیہ مشاعرے، جلسے، کانفرنس اور دیگر پروگرام کی اپڈیٹ گھر بیٹھے ملے۔ اپنے پروگرام کی کوریج وقت میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کریں۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 99976402
286. آپ چاہیں تو SMS بھی کر سکتے ہیں یا واٹس ایپ بھی. مجھے اجازت دیجیے.